بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. این برای این محفل ارزشمند، زیبا و دلی شایسته نیست که من به زبان دیگری صحبت کنم و زبان فارسی زبان ثروت جهان است، زبان عشق و عرفان است، زبان اتصال خدا با انسان است. ने कहा कि मैं ये बहुत मुनासिब नहीं है कि मैं इस प्रोग्राम में फ़ारसी के अलावा किसी और ज़बान में बात करूं। फ़ारसी ज़बान जो है वो पूरी बशरियत का, पूरी दुनिया के लिए सरमाया है। फ़ारसी ज़बान जो है वो इरफान की ज़बान है। फ़ारसी ज़बान खुदा से इंसान की ज़बान है। زبان فارسی ثروت مشترک هندوستان، شبه قاره آسیای میانه و خاور میانه و زبانی است که تا منتهای اروپا نیز، تا بوسنی و هرزگوین و آلمان نیز رفته است. फ़ारसी ज़बान जो है वो ईरान और हिंदुस्तानी नहीं बल्कि पूरा जो सब कॉन्टिनेंट है और मिडिल ईस्ट है, साउथ एशिया है, बल्कि यूरोप के बहुत सारी ममालिक तक ये ज़बान जो है वो इसकी रीच है। تبریک میگویم به کشور هندوستان و اساتید زبان فارسی از کشور هندوستان که با اراده و عزم و عشق و علاقه امروز توانسته اند به عضویت فرهنگستان زبان و ادبیات فارسی در ایران در بیایند و این پلی است بسیار بزرگ میان دو ملت. मैं हिंदुस्तान के फ़ारसी असतिज़ा को, बिलख़ुसूस उन असतिज़ा को जो इस वक्त ये जो ईरान की पर्शियन एकेडमी की मेंबरशिप उन्हें दी गई है, उन सबको मुबारकबाद पेश करता हूँ, चूँकि उनकी शख्सियत ऐसी है कि जो इंडिया और ईरान के बीच में पुल की हैसियत रखती है। از زبان فارسی به عنوان درمان بسیاری از دردهای بشریت باید استفاده کرد. برای درمان تروریسم باید به زبان فارسی مراجعه کرد. برای درمان ناامنی بشریت و احساس بی‌هویت باید به عرفان و به صوفیسم و به ادبیات زبان فارسی که در فارسی هست مراجعه کنیم و این معنویت گرایی را در فارسی بیابیم. फ़ारसी ज़बान वो ज़बान है जिसमें दुनिया के बहुत सारे दर्द का इलाज है और उसका दरमान इसमें फ़राहम है। पूरी दुनिया में टेररिज्म जैसी बीमारी के लिए फ़ारसी लिटरेचर और उसके अंदर पाए जाने वाले जो मैसेजेस हैं वो उसके लिए सॉल्यूशंस हैं। पूरी दुनिया में जितने भी ऐसे इश्यूज़ हैं जिससे ह्यूमैनिटी का सामना है, उसको उस क्राइसिस से बाहर आने के लिए फ़ारसी का जो मिस्टिसिज्म है और जो उसका इरफानी असासा है वो उसके लिए इंतहाई मुफीद और करामत साबित हो सकता है। ما اگر من در خدمت اساتید زبان فارسی شاگردی می کنم، اگر تمام زبان و ادبیات فارسی را خلاصه کنیم در یک شیشه‌ای به عنوان یک عصاره، جز محبت، عشق، انسان دوستی، نوع دوستی، عرفان و خداشناسی از آن بیرون نخواهد آمد. अगर फ़ारसी लिटरेचर को समराइज़ किया जाए और उसका खुलासा किया जाए और किसको निचोड़ के बिल्कुल एक शीशी और एक ड्रॉप के अंदर उसके अंदर अगर उसको बंद किया जाए तो उसमें आपको सिवाय इश्क और मोहब्बत और भाईचारे और इंसानियत से प्यार के अलावा कुछ और नहीं नज़र आएगा। هرگز در زبان فارسی کژی، کشتن بیگناهان، حمله به مظلومان، حمله به بیگناهان، توهین به انسانیت، نادیده گرفتن کرامت بشریت دیده نمی شود. आप पूरे फ़ारसी लिटरेचर में कहीं से भी किसी तरीके का जुल्म, नाबराबरी, इस्तेसाल, एक्सप्लॉयटेशन या किसी भी किस्म का वायलेंस आप पूरी फ़ारसी अदबियात में कहीं नहीं पा पाएंगे। حتی کج‌فهمی از دین، افراط‌گرایی در زبان و ادبیات فارسی نیست. هرچه هست اخلاق است، انسانیت است، کرامت بشر است،
عدالت است، نیکویی است، نودوستی است. कहीं से भी आपको ऐसा डाइवर्जन नज़र नहीं आएगा जिससे इंसान जो है वो ह्यूमन राइट्स को वायलेट करे या किसी भी तरीके से दूसरे इंसानों को नुकसान पहुंचाए, सिवाय ह्यूमन डिग्निटी के, करामत इंसानी के, अखलाकियात के, अदालत के और उन तमाम तर वैल्यूज़ के कि जो इंसानी शर्फ से गोया उनका ताल्लुक है, उसके अलावा आपको फ़ारसी में कुछ नज़र नहीं आएगा. من از اساتید محترم میپرسم آیا اگر همه دیوان رومی، اگر گلستان و بوستان سعدی، اگر رودکی، اگر حافظ شیرازی، اگر صنایع غزنوی، اگر بیدل، اگر غالب، همه اینها در این جمع باشن، ازشون سوال کنیم آیا در فکر شما، در اندیشه شما، در ادبیات شما، در روح شما چیزی به نام نفرت علیه بشریت، نفرت علیه کسی دیگری یافت می شود، همشون بالاطلاق رد خواهند کرد. कि मुझे यकीन है कि अगर रूमी से और सादी से और हाफिज से और बेदिल दहलवी से और गालिब से जितने भी फारसी के बड़े शोरा गुजरे हैं, उनसे पूछा जाए कि आपके लिटरेचर में, आपकी शायरी में, आपकी फ़िक्र में, आपकी रूह में, आपकी पर्सनैलिटी में कहीं भी किसी तरह नफरत का कोई गुजर है, तो आई एम श्योर कि वो सब इसको रद्द कर देंगे और वो कहेंगे कि हमारी ज़िंदगी में नफरत एग्जिस्ट नहीं करती. اگر به فردوسی مراجعه کنید و ازش بپرسید آیا تو حاضری دشمنت را هم حتی اگر دیو باشد به ناجوانمردی با او بجنگی، هرگز چنین نخواهد شد. فردوسی کتاب حماسه است، حماسه انسانیت در مقابل دید و دد و دیو و دد. فردوسی حماسه انسانیت، کرامت و اخلاق و رشد است در مقابل کژی‌ها و بدی‌ها و پلیدی‌ها در قالب داستان‌ها و اسطوره‌ها. फिरदौसी एक अजीम शायर फ़ारसी की अगर आप उनकी शायरी को देखें तो उसमें एक अजीम कारनामा ये है कि वो अपने दुश्मन से भी, अपने बदतरीन दुश्मन से भी, चाहे वो देव क्यों ना हो, उसके साथ अखलाकी उसूलों के साथ कोई गोया मुफाहमत नहीं करते हैं और उसके साथ धोखाधड़ी वाला और गैर इंसानी कोई भी कारनामा अंजाम नहीं देते हैं, चाहे वो कैसे ही बदतरीन दुश्मन क्यों ना हो, बल्कि उसके साथ भी कोशिश करते हैं कि अपने पैगाम के ज़रिए से जितने भी कजी और जितनी भी डाइवर्जेंस हो सकते हैं उसके मुकाबले में अखलाक को, मोरालिटी को, एथिक्स को और उसके परचम को बुलंद रखें. در زبان فارسی هیچگاه جایی نمی‌یابید که از دانش، علم، ارتقا، ارتباط با خدا، ارتباط انسان‌ها با همدیگه بد گفته شده باشد، بلکه همه اینا ترویج شده است. حمله به دانشمند، کشتن دانشمند مانند حمله به خورشید است در ادبیات زبان فارسی. اگر کسی به خورشید حمله کند، اگر کسی به ستاره ها تیر بزند، کسی جز خفاش نیست. خفاش صفتان این گونه است. पूरे फ़ारसी लिटरेचर में कहीं भी आप जो विजडम है या नॉलेज है या दानिशमंदी है, इस पर आपको कहीं से भी किसी तरह का हमला नज़र नहीं आएगा, जब बल्कि आपको हमेशा इसकी कदरदानी ही आपको नज़र आएगी. चुनांचे फ़ारसी कल्चर और फ़ारसी ज़बान के ताल्लुक़ से ये बात ध्यान रहे कि दुनिया में अगर कभी भी कोई शख्स किसी दानिशमंद पे हमला करता है तो किसी भी विजनरी पर्सन पे हमला करता है, पढ़े लिखे इंसान पे हमला करता है जो समाज के लिए मुफीद है, तो वो ऐसे ही जैसे कोई शख्स सूरज पे हमला कर रहा है. और ज़ाहिर है कि जो सूरज पे हमला करता है वो इंसान नॉर्मल इंसान नहीं हो सकता है. یکی از دانشمندان هندی را از او پرسیدم پیش از اینکه به اینجا جهت خدمت برسم، گفتم راز همزیستی مسالمت آمیز میان این همه قوم و قبیله و فرهنگ و ادبیات در هند چیست؟ گفت راز اینها بسیاریشون در زبان ادبیات فارسی از قدیم مانده است که همخوانی دارد با نهله‌های مختلف، با دین هندو، با برهمن‌ها، با فارس، با عرب، با مسلمان، با غیر مسلمان، با همه همخوانی دارد و همه یک خانواده هستند. این ریشه مهم همزیستی را در زبان فارسی، حتی علمای دین هم در هند زبان فارسی را، در هر مذهبی علمای دین اسلام زبان فارسی را ترویج می‌کردند. برای همین هیچ وقت از هندوستان تروریسم، ارهاب و خشونت بیرون نمی آمده. این اثر مهم زبان فارسی است و جای تقدیر دارد که دولت محترم هند
زبان فارسی را تشویق و ترغیب می‌کند، چون بخشی از فرهنگ هندی نیز به حساب میاد. बता रहे कि मैं हिंदुस्तान में अपने ये जो एम्बेसडर होने का जो डिप्यूटेशन है, इससे पहले मैं ईरान के हिंदुस्तान के ताल्लुक से पढ़ रहा था, तो मैंने देखा कि यहाँ के किसी अजीम शख्सियत ने ये बात लिखी है कि हिंदुस्तान में अलग अलग मज़हब के लोग, उसके बाद जो पीसफुल को एग्जिस्टेंस का तस्वुर है वो क्यों है, उसकी वजह क्या है, उसका रीज़न क्या है। तो उसने आगे लिखा कि इसकी बहुत बड़ी बुनियादी वजह फ़ारसी लिटरेचर से इनका लगाव है और ताल्लुक़ है, जो बहुत पहले से रहा है, जो यहाँ की हिस्ट्री से, जो यहाँ के कल्चर से, उसको अलग करके इमेजिन नहीं किया जा सकता है, जिसके अंदर सिर्फ और सिर्फ इंसानों को जोड़ने की बात कही गई है। शायद यही वजह है कि पूरी दुनिया में कहीं भी आप देखते हो कोई इस तरह का इंसान आता हो सामने, बट हिंदुस्तान से कभी भी कोई टेररिस्ट सामने नहीं आता है। शायद उसकी वजह ये है कि यहाँ के रूट्स में अमन और सलामती की बातें हैं, यहाँ के लोग बहुत ही शांति और अमन में यकीन रखते हैं, और उन्हें पता है कि फ़ारसी ज़बान वो ज़बान है जिसका हमारी तारीख़ से, हमारे कल्चर से, हमारे पास्ट से इसका ताल्लुक़ है। यही वजह है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने भी फ़ारसी को अजनबी ज़बान के तौर पर ट्रीट नहीं किया है, बल्कि उसे क्लासिकल लैंग्वेज माना है। بنابراین خدمت به زبان فارسی خدمت به هندوستان است، خدمت به ایران است، خدمت به تاجیکستان است، خدمت به افغانستان است. تا زمانی که پیر هرات در افغانستان تدریس میشد و مردم عشق می‌ورزیدند به پیر هرات، هرگز در افغانستان سلاحی علیه کسی به کار نمی‌رفت. آن زمان که افراد خشونت را و ترجمه بد از دین کردند و قرائت بد از دین کردند، این مشکلات به وجود آمد. ما اصلا واژه‌ای به نام ترور و تروریست و کشتن انسان‌ها در زبان ادبیات فارسی نداریم که بهش فکر کنیم. بنابراین فکر می‌کنم گسترش زبان و ادبیات فارسی فقط خدمت به هندوستان و تاجیکستان و ایران و آسیای میانه و خاورمیانه نیست، خدمت به بشریت است، خدمت به صلح و دوستی و انسانیت. फ़ारसी जो है वो हिंदुस्तान की ज़बान है, फ़ारसी ईरान की ज़बान है, फ़ारसी अफ़गानिस्तान की ज़बान है, फ़ारसी ताजिकिस्तान की ज़बान है, फ़ारसी इंसानियत की ज़बान है। और जब तक अफ़गानिस्तान में पीर हेरात जो है वो सिलेबस का हिस्सा रहा, वहाँ इस तरीके के हालात देखने में नहीं आया कि लोगों ने एक दूसरे के ख़िलाफ़ असलहा उठा लिया हो, बल्कि ये सब कुछ वहाँ तब शुरू हुआ जब दीन को, धर्म को अलग तरीके से परिभाषित किया गया और उसको अलग तरीके से उसकी डेफिनेशन बताई गई, तब जाके ये सिलसिला शुरू हुआ। लिहाजा जब तक फ़ारसी ज़बान को उस तरीके से समझा जाएगा जहाँ भी दुनिया में, उसके मैसेजेस भी आम होते रहेंगे, क्योंकि ये इंसानियत की ज़बान है और इस ज़बान में किसी को मारने का, किसी को बेगुनाह कत्ल करने का जैसा लफ्ज़ और कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट ही नहीं करता है। وقت عزیزان را زیاد نمیگیرم، شاید مثنوی 70 من کاغذ شود اگر قرار باشد در مورد زبان فارسی صحبت. این سخن بگذاریم تا وقت دیگر. اما همینجا مجدد تبریک میگم به عزیزانی که امروز به این شرافت بزرگ و این مدرک بزرگ دست پیدا کردند و خود عضو انجمن و بزرگترین و بالاترین مقوله سازمانی فرهنگ و زبان ادبیات فارسی قرار گرفتند. تبریک میگم به همه، تبریک میگویم به خودم، تبریک میگویم به هندوستان و ایران، تاجیکستان و افغانستان و آسیای میانه که این افراد خودشان هر کدام پلی میان این ملت‌ها خواهند بود، چون زبان ادبیات فارسی زبان نان نیست، زبان جان است. تشکر میکنم از عزیزان از بنیاد این درگاهی و همه عزیزان اساتید و رایزان محترم. تشکر.